मशरिक़ वस्ती में बड़ी जंग का तबल बच गया। अमरीका ने ईरान पर हमला कर दिया। B-2 बमबार तैयारों से फर्दो, नतंज और अस्फ़हान में एटमी तंसीबात पर बमबारी। फर्दो न्यूक्लियर साइट्स मुकम्मल तबाह। फर्दो जौहरी मरकज़ पर भी B-2 बमबार ने 30,000 पाउंड वजनी बम समेत 6 बंकर बस्टर बम गिराए। दीगर ईरानी न्यूक्लियर साइट्स पर हमलों में 30 टोमाहॉक मिसाइल इस्तेमाल किए गए। Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. अमरीका की ईरान को रद्द अमल की सूरत में मज़ीद मुहल्लिक हमलों की धमकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कौम से खिताब में कहा, अब या तो अमन होगा या ईरान के लिए सानिहा होगा। ईरान में बहुत से अहदाफ रह गए हैं, आइंदा हमले मज़ीद सख्त होंगे। हमलों का मकसद ईरान की जौहरी अफसूदगी की सलाहियत ख़त्म करना था। ईरान मशरिक़ वस्ती का गुंडा है। अमरीकी सदर ने अपने मुशीरों के साथ सिचुएशन रूम में बैठकर हमलों की निगरानी की। ईरान पर हमले से पहले अमरीकी और इस्राएली हुक्काम के दरमियान टेलीफोन कॉल पर गर्मागर्मी। नायब सदर JD वैंस की शदीद मुखालिफत। टाइम्स ऑफ इसराइल ने अंदरूनी कहानी बयान कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक JD वैंस ने कहा कि अमरीका को बराह रास्त मुलव्वस नहीं होना चाहिए। इसराइल अमरीका को जंग में घसीट रहा है। अमरीका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई का ऐलान। कहा, अमरीका जंग में दाखिल हुआ, अब नुकसान का जिम्मेदार वो खुद होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, अमरीका ने ईरान पर शर्मनाक हमला किया, अपनी खुद मुख्तारी अवाम के दिफा का हक महफूज रखते हैं। बाज़रान इनक़लाब का कहना है, ईरान मशरिक़ वस्ती में तमाम अमरीकी असासों को निशाना बनाएगा। अपना हमबस बंद करने का भी ऐलान। ईरान की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त। ईरान का जौहरी सरगर्मियां जारी रखने का अज़्म। ईरानी एटमी तवानाई इदारे ने जौहरी साइट्स पर हमलों की तस्दीक कर दी। कहा, दुश्मन ने फर्दो, नतंज और अस्फ़हान जौहरी साइट्स को निशाना बनाया। जौहरी तंसीबात पर हमला आलमी क़वानीन के खिलाफ वर्जी है। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमले से पहले जौहरी तंसीबात को खाली करा लिया गया था। निशाना बनाई गई साइट्स में कोई मवाद मौजूद नहीं था। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक का कहना है, हमारी तरफ कोई ताबकारी असरात नहीं आए। पाकिस्तान की ईरान पर अमरीकी हमले की मज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहते हैं, पाकिस्तान कशीदगी में कमी के लिए सफारतकारी पर जोर देता है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने OIC वज़रा ख़ारजा इजलास से खिताब में कहा, ईरान पर इसराइली जारहत की सख्त मज़म्मत करते हैं। मशरिक़ वस्ती में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश है। इसराइली जारहत से आलमी अमन को ख़तरा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आइन पामाल किया। सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने तस्दीक। कहा, कांग्रेस की इजाज़त के बगैर हमले का इख्तियार नहीं था। सेनेटर चक शमर ने कहा कि ट्रंप कांग्रेस को और अवाम को जवाबदेह होना चाहिए। रुकन कांग्रेस यास्मीन अंसारी ने ट्रंप का इक़दाम गैर कानूनी करार दे दिया। कहा, कांग्रेस का हंगामी इजलास बुलाया जाए। प्रधान उमर ने कहा, अमरीकी हमले मशरिक़ वस्ती में ख़तरनाक और बदतरीन जारहत हैं, ये पागलपन ख़त्म किया जाए। बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर भी अमरीका और इसराइल के हमनवा। कहा, अमरीका ने ख़तरा कम करने के लिए कार्रवाई की। ईरान को एटमी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ईरान का एटमी प्रोग्राम आलमी अमन और सलामती के लिए ख़तरा है। ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आए। आलमी बिरादरी ईरान पर अमरीकी जारहत पर सरापा एहतजाज। क्यूबा, चिली, मैक्सिको, वेनेजुएला ने ईरान पर अमरीकी हमलों की मज़म्मत की। हमलों को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की संगीन खिलाफ वर्जी करार दे दिया। मुज़ाकरात का रास्ता अपनाने का मुतालबा। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं, अमरीकी हमले तनाव में ख़तरनाक इजाफा हैं। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता सफारतकारी है। ख़तरा है कि तनाज़ा तेज़ी से काबू से बाहर न हो जाए। ईरान का ऑपरेशन वादा सादिक सोम। इसराइल पर जदीद तरीन खैबर मिसाइल से जवाबी हमले। तल अबीब धमाकों से गूंज उठा। हैफा और करबल समेत 14 मकामात को निशाना बनाया।
اسرائیلی سائبر کمانڈ، ڈیفنس سسٹم، ہوائی اڈے، پاور پلانٹ اور آئل ریفائنری میں تباہی، 86 افراد زخمی۔ امریکہ نے ایرانی ایٹمی تنصیبات تباہ کرنے کا وعدہ پورا کیا، شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا بیان، کہا صدر ٹرمپ کے ساتھ مکمل ہم آہنگی ہے، اسرائیلی اور امریکی فوج کے درمیان آپریشنل کوارڈینیشن ہے، ایران کے جوہری پروگرام سے ہمارے وجود کو خطرہ لاحق ہو گیا تھا، اسرائیل کی فضائی حدود، اسکول دفاتر بند، ایرانی فضائیہ کے مزید 3 F-14 طیارے تباہ کرنے کا دعویٰ، ویڈیو جاری کرتی۔ امریکہ نے ایران پر حملوں میں GBU-57 بنکر بسٹر بم استعمال کیا، امریکی ٹی وی CNN کا دعویٰ، بمباری کے لیے 2 B-2 طیارے استعمال کیے گئے، یہ بم 61 میٹر تک زمین کو چیر کر ہدف کو نشانہ بناتے ہیں۔ حماس کی امریکہ کی جارحیت کی مذمت، امریکی حملے کو وحشیانہ جارحیت اور عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا، کہا حملہ عالمی امن و استحکام کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ جنگ نہیں، امن چاہیے، دنیا کے مختلف شہروں میں احتجاج، تل ابیب میں عوام کا نیتن یاہو کے خلاف مظاہرہ، نیو یارک میں بھی جنگ کے خلاف صہیونیت مخالف یہودیوں کا احتجاج، برلن میں بھی ریلی نکالی گئی، اسرائیل کے خلاف نعرے، فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کا مطالبہ۔ 24 ساعة كل يوم يقولوا لنا في مقاطير واحنا بنروح ما بنلاقيش المقاطير، احنا الرمل هذا ناكله في الشاكل عندنا، بدنا طحين في الشاكل، حرام عليكم ارحموا في الشاكل عندنا۔ اور غزہ کا محاصرہ اور اسرائیلی جارحیت جاری، بھوکے پیاسے فلسطینی بچے مٹی کھانے پر مجبور ہو گئے، زخمی اور شہید فلسطینی بچے اقوام عالم کے ضمیر پر سوالیہ نشان بن گئے۔ اور غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، گزشتہ 48 گھنٹوں میں مزید 202 فلسطینی شہید، وسطی غزہ خوراک کے لیے جمع افراد پر اسرائیلی فوج کی فائرنگ، 25 افراد شہید اور 120 سے زائد زخمی، غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 56,000 تک پہنچ گئی۔ کراچی میں 13 سال میں 5 کروڑ چوری کرنے والی گھریلو ملازمہ پکڑی گئی، شاطر چور ملازمہ نے کلفٹن کے بنگلے سے مال پار کر کے کراچی اور پنجاب میں جائیدادیں بنائیں، فلیٹ، پلاٹ، دکانیں اور گاڑیاں خرید لیں، مالکان کو کانو کان خبر تک نہ ہوئی، پولیس نے تقریباً 1.25 کروڑ کی ریکوری کر لی ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، ناگن پل پر متعدد موٹر سائیکلیں سلپ ہو گئیں، کئی نوجوان زخمی، لاہور میں بارش۔ نیشنز کپ ہاکی کا ٹائٹل نیوزی لینڈ نے جیت لیا، فائنل میں پاکستان کو 2 کے مقابلے میں 6 گول سے شکست، ٹائٹل کی جنگ میں گرین شرٹس بے بس، کیویز کا میچ کے آغاز سے ہی جارحانہ انداز، پاکستانی گول پر تابڑ توڑ حملے۔ اور ترکیہ میں OIC وزراء خارجہ اجلاس کی سائٹ لائن پر بڑی بیٹھک، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیب کی ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات، خطے کی صورتحال، ایران اسرائیل جنگ پر تبادلہ خیال، طیب اردوان کا اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل کا ہاتھ تھام کر اظہار یکجہتی، فیلڈ مارشل عاصم منیر امریکہ سے براہ راست ترکیہ پہنچے۔